बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 7 जून है, एतवार का दिन है और साल है 2026। मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अमेरिका के हवारियों की जानब से मशरक़ वस्ता के अंदर एक मरतबा फिर सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी की गई है और बड़े हमले किए गए हैं। ईरान ने इस हवाले से जो अपनी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का एक हंगामी सतह पर बड़ा इजलास है वो तलब कर लिया है और इस वक्त मीटिंग जारी है। चंद घंटे बाकी हैं, एक बहुत बड़ा अटैक होने जा रहा है यूएई के ऊपर। इस चीज का फैसला होगा इस इजलास के अंदर। मैं मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। पाकिस्तान से ईरान ने एक बहुत बड़ा मुतालबा कर दिया है और इस वक्त पाकिस्तान के जो वज़ीर दाखिला हैं वो भी मोहसिन नकवी वहां पर मौजूद हैं और उन्होंने आर्मी चीफ साहब का जो मैसेज है, जो खत है, वो भी हैंड ओवर किया है सैयद अब्बास इराक्ची के और फिर वो आगे पहुंचाया जाएगा मुज्तबा खामनाई तक। इसके साथ साथ नाज़रीन मोहतरम कुछ और अहम तरीन चीजें हैं जिन पर हम बात करेंगे इस वीडियो के आखिर में। आप जानते हैं कि अमेरिका की जानब से इस वक्त एक मैकेनिज्म तैयार किया जा रहा है, एक प्लानिंग की जा रही है, एक तरतीब दी जा रही है कि जो 24 बिलियन डॉलर्स के करीब ईरान के असासे हमने मुंजमद किए हुए हैं, यानी ईरान ने जो जब्त किए हुए हैं, वो हम लगा देते हैं गल्फ कंट्रीज के ऊपर जो उनका इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है और जो ईरान ने तबाह किया है हम उसके ऊपर उसकी दोबारा प्रोडक्शन के ऊपर लगा देते हैं और रिप्रोडक्शन के ऊपर दोबारा उसको ठीक करने पर लगा देते हैं। ईरान की जानब से इस पर भी एक तहलका खेज बड़ा खड़ाक हो चुका है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कर लें। सबसे पहले तो मैं बात करना चाहूंगा आज़ाद कश्मीर को लेकर। आज़ाद कश्मीर के अंदर आप जानते हैं कि इस वक्त एहतजाज जारी हैं। 9 जून को हड़ताल की काल भी उन्होंने दे रखी है। इंटरनेट सर्विस बंद है, पुलिस वहां पर तलब कर ली गई है और सड़कें बंद हैं। शाहराएं जो है वो कुछ मामूल के मुताबिक ओपन हैं, कुछ बंद हैं। शटर डाउन हड़ताल की काल है, गिरफ्तारियां भी हो रही हैं। इसके अलावा मार धाड़ का सिलसिला भी जारी व सारी है। मुतालबात गवर्नमेंट का कहना है कि किसी हद तक ने हम मुतालबात इनके मान लिए हैं और कुछ मुतालबात ऐसे हैं जो नहीं माने जा सकते। जो नाज़रीन मोहतरम कमेटी है वहाँ पर जो मौजूद है उसको कालदम करार दे दिया गया है। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी जो है जो इस सारे एहतजाज वगैरह को लीड कर रही है, इनको निकाल रही है। तो बुनियादी जो उनका मुतालबा था वो था कि 12 मुहाजिरीन की जो नशिस्तें हैं वो ख़त्म की जाएं। तो इस हवाले से आज़ाद कश्मीर की 12 मुहाजिरीन नशिस्तों के मामले पर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला सामने आ चुका है। दबाव या एहतजाज से नशिस्तें ख़त्म नहीं की जा सकती। आज़ाद कश्मीर असम्बली की 12 मुहाजिरीन नशिस्तें आर्टिकल 22 के तहत आइनी तहफ़्फ़ुज़ रखती हैं और उन्हें इंतज़ामी फैसले से तब्दील नहीं किया जा सकता। मुहाजिर नशिस्तों में किसी भी तब्दीली के लिए आर्टिकल 33 के तहत आइनी तरमीम नागुज़ीर है। सुप्रीम कोर्ट आज़ाद कश्मीर की जानब से ये नाज़रीन मोहतरम फैसला किया गया है। पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम ये जो कश्मीर है आज़ाद कश्मीर, वहाँ पर इस वक्त दफ़ा 144 पे नाफिज है और जो लोग घूमने फिरने वहाँ पर जाना चाहते हैं 5 जून से 20 जून तक कहा गया है कि आप वहाँ पर ना जाएं। उनके लिए दफ़ा 144 चूँकि नाफिज है, हालात ख़राब हैं, वैसे भी कोई अक्लमंद बंदा वहाँ पर नहीं जाएगा जो हालात बने हुए हैं। तो ये इस वक्त वहाँ की ताज़ा तरीन सूरत हाल है। आप इस पर क्या कहेंगे मुझे ज़रूर बताएं। दूसरी तरफ नाज़रीन मोहतरम पाकिस्तान से एक बड़ा मुतालबा किया है। ईरान की जानब से एक बड़ा मुतालबा पाकिस्तान के नाम किया गया है। पाकिस्तान और ईरान में सालाना तिजारत जो है वो 3 अरब डॉलर से बढ़ाकर 10 अरब डॉलर की जाए। ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी की पाकिस्तानी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुलाकात पे गुफ्तगू, चूँकि मैंने आप लोगों को पहले भी अर्ज़ किया है कि वो वहाँ पर इस वक्त मौजूद हैं। पाकिस्तान के जो वज़ीर दाखिला है मोहसिन नकवी साहब, और उन्होंने एक जो ख़त है, जो लेटर है, वो हैंड ओवर किया है सैयद अब्बास इराक्ची जो ईरान के वज़ीर ख़ारिजा है उनके, और फिर आगे वो पहुंचाया जाएगा मुज्तबा खामनाई साहब तक। तो अभी चूंकि उनकी मुलाकात जारी है, इससे पहले किर्गिस्तान के अंदर भी एक मुलाकात हो चुकी है, तो अब यहाँ पर भी एक आज फिर मुलाकात हुई है जिसके अंदर यह बताया जा रहा है। आज की यह खबर सामने आ रही है, तुर्किया उर्दू ने इसको रिपोर्ट किया है कि ईरान ने यह मुतालबा किया है कि तिजारत जो है उसको 10 अरब डॉलर तक बढ़ाया जाए, जो कि पहले जो है वो तकरीबन 3 अरब डॉलर तक है। ये एक ईरान का बड़ा मुतालबा है, तो ये पूरा हो भी सकता है, इतनी बड़ी बात नहीं है। दूसरी तरफ नाज़रीन मोहतरम मैं आप लोगों को बताता चलूं कि इस टाइम पर एक मरतबा फिर जो जंगी सायरन है वो बज चुके हैं और जो अमेरिका के हवारी हैं, यानी मैं इजराइल की बात कर रहा हूं, उसकी जानब से एक मरतबा फिर सीज फायर की खिलाफवर्जी की गई है और बड़े लेवल पर एयर स्ट्राइक की गई है बैरूत के अंदर, लुबनान के अंदर, और इंतहाई आप कह रहे हैं कि ख़तरनाक किस्म की
خوفناک قسم کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں، لوگوں کے جو ہے وہ ہلاک ہونے کی، زخمی ہونے کی، مارے جانے کی، اس طرح کے خبریں جو ہیں وہ گردش کر رہی ہیں، سامنے آ رہی ہیں، بڑی تباہی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے جو ایران ہے اس کے اندر اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ ایران کی جانب سے، ناظرین محترم، جو ان کی قومی سلامتی کا اجلاس ہے وہ اس وقت جاری ہے، اور یہ ایمرجنسی کی صورتحال میں اجلاس جو ہے وہ طلب کیا گیا ہے، اور ان کے اجلاس کے اندر عام روٹین میں تو جو ان کے قومی سلامتی کا چونکہ اجلاس ہونا ہے وہ عام بات تو نہیں ہے، تو قوم کے جو اعلیٰ آفیشلز ہیں وہی موجود ہوتے ہیں ملک کے، جس کے اندر ان کے صدر مسعود پزشکیان ہو گئے، اس کے علاوہ ایرانی سپریم ایرانی جو وہاں پر ان کی موجود ہے یا نیشنل اسمبلی، اس کے جو ان کے جو ترجمان ہیں محمد باقر کالیباف جو ہیں پارلیمنٹ کے سپیکر، ایرانی پارلیمنٹ کے سپیکر وہ اس کے اندر موجود ہوتے ہیں، اس کے علاوہ وزیر داخلہ ہو گئے، وزیر خارجہ، یعنی جتنے بھی اعلیٰ آفیشلز ہیں وہ آلموسٹ اس کے اندر موجود ہوتے ہیں، عام ترین فیصلے لیے جانے ہوتے ہیں، تو وہ ابھی اجلاس جو ہے وہ جاری و ساری ہے، اور ممکنہ طور پر جو اطلاع سامنے آ رہی ہیں، ایران نے چونکہ کہا تھا کہ اگر ہمارے اوپر اٹیک ہوتا ہے یا لبنان کے اوپر اٹیک ہوتا ہے کسی قسم کا، تو اس کے بدلے میں ایک بڑا اٹیک جو ہے وہ دیکھنے کو مل سکتا ہے، ہم فوری طور پر رسپانس دیں گے، تو ابھی وہ مشورہ کر رہے ہیں، یہ ایک طرف مذاکرات بھی جاری ہیں، پاکستان کے جو وزیر داخلہ ہیں وہ ایران کے اندر موجود ہیں، تو کیا ہمیں رسپانس دینا چاہیے، ریاکشن کرنا چاہیے، اسرائیل کے اوپر ممکنہ طور پر اب اٹیک ہو سکتا ہے اگر یہ فیصلہ کرتے ہیں حملہ کرنے کی، یا پھر حملہ کر سکتے ہیں آج رات کو دبئی کے اندر جو امریکی فوجی اڈے موجود ہیں ان کے اوپر اٹیک ہو سکتا ہے، پھر کویت کے اندر جو امریکی فوجی اڈے موجود ہیں وہاں پر اٹیک ہو سکتا ہے، بحرین کے اندر جو امریکی فوجی اڈے موجود ہیں ان کے اوپر حملہ ہو سکتا ہے، اور یہ چند گھنٹوں کے بعد ہوگا اگر ایران نے فیصلہ کر لیا نا، کیونکہ اس نے پہلے بیان تو جاری کیا تھا کہ اگر کسی قسم کی کوئی ریٹیلیشن ہوتی ہے تو جواب دیا جائے گا، اور تگڑا جواب دیا جائے گا، اور ممکنہ طور پر یہ ممالک ہیں بنیادی طور پر جہاں پر امریکہ کے فوجی اڈے موجود ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، جس کے اندر یو اے جو ہے یہ بنیادی ہے، اب یہاں یو اے کے اوپر اٹیک ہوں گے یا پھر اسرائیل کے اندر، یہ آپ کنفرم بات لکھ لیں، اور یہ بس انہوں نے ایک ٹائم میں کوئی کئی سو میزائل جو ہے وہ داغ دینے ہیں، کیونکہ آگے ان کا ایئر ڈیفینس سسٹم جو ہوتا ہے اس کو بھی اس نے انٹرسپٹ چند ایک میزائل کرنے ہوتے ہیں، اور پھر کچھ نے جا کر ٹارگٹ ویٹ کرنا ہوتا ہے، اس لیے 2-4 میزائل نہیں بڑی تعداد میں میزائل جو ہے وہ داغے جائیں گے ایران کی جانب سے۔ یہ ان کی قومی سلامتی کا اجلاس اس وقت ہنگامی سطح پر جاری و ساری ہے، آپ دیکھتے ہیں کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ دوسری طرف ناظرین محترم، ایک ایران کے اعلیٰ آفیشلز نے اہلکار کا کہنا ہے کہ امریکہ ایران کے پیسے سے عرب ممالک میں جو بھی انفراسٹرکچر مرمت کرے گا ہم اس پر دوبارہ حملہ کر کے اس کو دوبارہ تباہ کر دیں گے، یعنی امریکہ نے یہ کہا کہ ہم نے جو $24 بلین دینے ہیں منجمد اثاثے ہیں ایران کے ہیں، ایران امریکہ نے ضبط کر کے رکھے ہوئے ہیں، تو وہ سوچ رہے ہیں اس بارے میں کہ ہم جو ہے وہ اس کو لگا دیتے ہیں عرب ممالک کے اندر جہاں پر تباہ کاری ہوئی ہے، ایئرپورٹ تباہ ہوئے ہیں، تو ان کو ان کا انفراسٹرکچر جو ہے اس کو تیار کر دیتے ہیں دوبارہ سے۔ تو اس ٹائم پر ایک ایرانی مبصر کا کہنا ہے کہ رپورٹس بتاتی ہیں کہ امریکہ ایران کے منجمد اثاثوں کو GCC ممالک کو ہرجانے کی ادائیگی کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے، تو ہم دوبارہ اس کو تباہ کر دیں گے، ٹھیک ہے آپ نے لگانے لگا دیں، تو ہم اگین جو ہے اس کے اوپر حملہ کریں گے اور اگین اس کو تباہ کر دیں گے۔ تو اب آج رات کو یہ فیصلہ ہو جانا ہے، مجتبیٰ خامنہئی صاحب تک وہ لیٹر پہنچے گا، وہ اس پر رسپانس دیں گے، اگر مثبت رسپانس سامنے آتا ہے اور امریکہ بھی اگر مثبت پیش رفت دکھاتا ہے اور ساتھ واپس کر دیتا ہے تو کول ڈاؤن حالات ہو سکتے ہیں، اور اگر اسرائیل کی جانب سے ایسے ہی حملے جاری رہتے ہیں لبنان کے اوپر، سیز فائر خلاف ورزی رہتی ہے، تو پھر کبھی بھی آپ کہہ لیں کہ امن نہیں ہو سکتا، جنگ جاری رہنی ہے۔ تو آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہیں گے مجھے ضرور بتائیں، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔